अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मुझे उम्मीद है कि कुंडली जैसी खूबसूरत कहानी आपको ज़रूर पसंद आ रही होगी। अज़ल से जारी शर और खैर की कशमकश, इस पर मबनी एक नौजवान की हैरत अंगेज सरगुज़श्त, जिसका सामना कदम कदम पर अजीबो गरीब मुसीबतों से पड़ता है, मगर वो इनसे कैसे बचता है। उम्मीद है ये कहानी आपको ज़रूर पसंद आ रही होगी। तो चलिए आपकी खिदमत में कहानी कुंडली का 5वां हिस्सा पेश करते हैं। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। मैंने उस मावराई वजूद को पुकारा जिसकी वजह से मेरी जान बच गई थी। मैंने कहा, तुम कौन हो? मेरे सामने आओ। अगर वाकई तुम मेरे हमदर्द हो तो मुझे तुम्हारी मजीद मदद की ज़रूरत है। कहाँ हो तुम? चीखते हुए मैं हवेली से बाहर आ गया। बाहर एक कोने में सर घुटनों में देकर काफ़ी देर तक बैठा रहा। अचानक मुझे किसी की आहट महसूस हुई। मैंने चौंक कर ऊपर देखा, वो साधु था। इस कमबख्त से न जाने कब मेरी जान छूटेगी, मैंने दिल में सोचा। अजीब बात यह हुई कि उसने कोई रद्देमल जाहिर नहीं किया, यानी अब ये मेरे ख्यालात पढ़ने से कासिर है। लेकिन ये कैसे हुआ, अल्लाह जाने। ये सोचकर मुझे बहुत खुशी हो रही थी। मैंने दिल ही दिल में साधु को खूब कोसने दिए और गालियां तक दे डाली, लेकिन उस पर कुछ असर ना हुआ। उसने कहा, तुम यहां क्या कर रहे हो? मैं तुम्हें कब से तलाश कर रहा हूं। उसने मेरे करीब आकर कहा। मैंने कहा, मेरी मर्जी, मैं कुछ भी करूं, मैं तुम्हारा गुलाम नहीं हूं। अब मैं अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारूंगा। साधु खामोश रहा। मैंने मजीद कहा, आइंदा तुम मुझे प्रकाश मत कहना। मैं प्रकाश वरकाश नहीं हूं, मेरा नाम शाहिद अली खान है। उसने मेरी बात सुनी अनसुनी करते हुए कहा, तुम मुझे यहाँ के खंडरात ले चलो ताकि मैं अपना काम शुरू कर सकूं। यह महसूस करके कि अब मैं उसके असर से बाहर हो गया हूं, मुझे बहुत सुकून मिल रहा था। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इसको मार कर यहाँ के खंडरात में दफन कर दूं और इसकी अगली पिछली सारी दौलत पर कब्जा करके खुद ऐश करूं। यूं भी उसने अपने अकीदतमंदों के सामने मुझे अपना खास चेला कहकर मुतारिफ कराया था। चुनाचे मेरे लिए उसकी आलीशान हवेली पर कब्जा करना भी आसान होगा। मेरी सारी सोचें साधु के जहन की दस्तरस से बाहर थीं। मैं उसको लेकर खंडरात की तरफ चला जा रहा था। तमाम रास्ते हम दोनों खामोश रहे। मैं मुस्तकिल साधु को ठिकाने लगाने के मंसूबे बना रहा था। इसको मारने का इरादा तर्क कर दो, कुदरत जल्द ही इसे अपने अंजाम तक पहुंचाने वाली है और इसे मारना तुम्हारे बस का काम भी नहीं है। ये जुमले निस्वानी आवाज में मुझे सुनाई दिए। मैंने चौंक कर चारों तरफ देखा, कोई भी नहीं था। शाहिद, डरो नहीं, मैं इस वक्त तुम्हारे सामने नहीं आ सकती, लेकिन मेरी आवाज तुम्हें सुनाई देती रहेगी। ये आवाज शायद मेरे जहन में गूंज रही थी। ये अब तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये मत समझो कि ये कोशिश नहीं कर रहा है। इसकी खामोशी का मतलब यह है कि ये मुसलसल अपनी शर अंगेजी को अमली जामा पहनाने में मसरूफ है। लेकिन बेफिक्र रहो, अब इसका अंजाम करीब आ पहुंचा है। मैंने सोचा, अगर ये आवाज़ मेरे जहन में गूंज रही है और किसी लड़की की रूह मुझसे मुखातिब है तो यकीनन मैं अपने जहन में इसके साथ गुफ्तगू कर सकता हूँ। मैंने दिल ही दिल में उससे सवाल किया, तुम कौन हो और मुझसे क्यों हमदर्दी कर रही हो? मेरे सवाल के जवाब में खामोशी रही। हम चलते चलते खंडरात तक आ पहुंचे थे। नारी की रूह तुम्हें कहाँ लेकर गई थी? साधु ने मुझसे पूछा तो मैंने बड़े टीले की जानिब इशारा कर दिया। साधु ने मुझसे कहा, अब तुम जाओ, और खुद तेजी से टीले की तरफ बढ़ने लगा। मैं इस तजस्सुस में था कि देखूं तो सही ये करता क्या है और मौका लग जाए तो इसका काम भी तमाम कर दिया जाए। वहीं एक पुराने दरख्त की आड़ लेकर मैं बैठ गया। अचानक मेरे जहन में वही निस्वानी यानी किसी औरत की आवाज़ गूंजी, तुम्हारा यहाँ ठहरना बेकार है, इसलिए कि तुम इसे मार नहीं सकोगे। ये साधु तुम्हारे हाथों नहीं मर सकता और यह भी मुमकिन है कि तुम किसी मुसीबत में मुब्तला हो जाओ। मैंने भी उस औरत की आवाज़ से दिल ही दिल में सवाल किया कि क्यों? उसने जवाब दिया, जिद ना करो, फौरन यहाँ से रवाना हो जाओ। पहले तुम लाहौर जाओ, वहाँ दाता साहब के मज़ार पर हाजिरी दो और फिर वहाँ से सेवन की गाड़ी पकड़ो। सेवन? ट्रेन में मिलने वाले फ़कीर ने भी मुझे सेवन जाने के लिए कहा था। आखिर क्या बात है? सेवन का नाम बार बार क्यों लिया जा रहा है और मेरा वहाँ जाना इस कदर ज़रूरी क्यों है? मैं सोच में पड़ गया। निस्वानी आवाज़ ने मेरे जहन में उभरने वाले सवालात के जवाब में कहा, तुम्हारे नईम चाचा वहाँ तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। नईम चाचा? उसे नईम चाचा के बारे में कैसे मालूम हुआ? कहीं मैं किसी नए जाल में तो नहीं फंसने वाला हूँ? क्या तकदीर मुझे दोबारा किसी इम्तिहान में डालना चाहती है? मैं अभी इसी शशोपंज में था कि 2
गैर मरई लेकिन आहनी हाथों ने मुझे उठाकर खड़ा कर दिया। इस तरीके से भी तुम्हें सेवन पहुंचाया जा सकता है, लेकिन बेहतर यही होगा कि तुम अपने पैरों से जाओ, उसी निस्वानी आवाज ने कहा। चारों नाचार मैं वहां से चल पड़ा। मैं अपनी किस्मत को कोस रहा था कि न जाने मुझे करार कब मिलेगा। उस आवाज ने दोबारा जवाब दिया, तुम नाहक परेशान हो रहे हो, अब तुम्हारे मुसीबत के दिन खत्म होने वाले हैं। वो आवाज फिर सुनाई दी। मैंने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? उसने कहा, आज तुलसीदास का खात्मा होने वाला है। तुलसीदास? ये तो रामनगर के हिंदू फकीर का नाम है, जिसने एक बंदर के जरिए बचपन में मुझे अगवा करवाया था। वो यहां तक कैसे आ सकता है? मुझे अपने बचपन का दौर याद आ गया। फिर मेरे जहन पर नईम चाचा की तस्वीर उभरी। मैं रोहांसा सा हो गया। तुलसीदास का अब मुझसे क्या वास्ता? निस्वानी आवाज ने मुझे बताया कि ये साधु वही तो तुलसीदास है। फिर मेरे जहन में सवालात का भूचाल सा आ गया। बहुत सारी बातें आपस में गड़मड़ सी होने लगी। आवाज ने फिर कहा, तुम परेशान ना हो, मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब दूंगी, लेकिन अभी नहीं। अभी तो तुम सीधे सराय जाओ और अपना सामान लेकर लारी अड्डे पहुंचाओ, ताकि लाहौर के लिए गाड़ी पकड़ सको। दौरान सफर मैं तुम्हारे साथ रहूंगी और तुम्हारे जहन में मौजूद सारे सवालात के जवाबात दे दूंगी। चारों नाचार मैं उस आवाज की हिदायत पर अमल करते हुए सामान लेकर लारी अड्डे पहुंचा। इससे पहले मैंने गुस्ल किया और खूब जी भरकर खाना खाया। लारी अड्डे तक पहुंचने में मुझे 2 घंटे लग गए। उसके रवाना होने में कुछ देर थी। मैं अपना सामान बस में रखकर बाहर चारपाई होटल में बैठ गया। यहां और भी कई लोग बैठे थे। एक शख्स दूसरे को बता रहा था कि कुछ देर पहले पुराने खंडरात की तरफ उसने बगोला उठते देखा था। बगोले ने एक आदमी को अपनी लपेट में ले लिया था। उसने बताया, तजस्सुस की बिना पर मैं साइकिल लेकर खंडरात की तरफ भागा तो इतनी देर में बगोले ने उसका भुर्ता बना दिया था। उस आदमी का जिस्म टुकड़े टुकड़े होकर बिखरा पड़ा था। मैंने इस ख्याल से कि उस बेचारे की लाश के टुकड़े जमा कर लूं ताकि बुरसा उसकी तदफीन कर सकें, कुछ टुकड़े जमा किए तो मैंने सोचा कि उसका सर नजर नहीं आ रहा। करीब करीब तलाश करने पर भी नहीं मिला। अचानक टीले के नीचे मेरी नजर गई तो मैंने देखा कि एक खूनखार कुत्ता उसका सर बालों से पकड़कर लिए चला जा रहा है। मरने वाले की आंखें खुली हुई थी। उन आंखों में खौफ, वहशत और हसरत की कैफियत नुमाया थी। मैंने कुत्ते को पत्थर मारकर भगाना चाहा तो कुत्ते का कद देखते ही देखते बढ़ता गया, यहां तक कि वो कुत्ता घोड़े के कद के बराबर हो गया। ये देखकर मुझ पर इस कदर खौफ तारी हुआ कि मैं वहां से फौरन भाग निकला। उस शख्स ने मजीद ये बताया कि वो लाहौर का रहने वाला है, यहां अपने किसी अजीज के यहां जरूरी काम से आया था। इस वाक़े का खौफ उस पर इस कदर तारी हुआ कि वो 2 रोज बाद रवाना होने के बजाय आज ही लाहौर वापस जा रहा है। मैंने मरने वाले का हुलिया पूछा तो ये ऐन साधु का हुलिया था। मैंने गहरी सांस ली और बेख्तियार कह उठा, खस कम जहां पाक। सब चौंक कर मुझे देखने लगे। क्या मतलब भाई, क्या तुम उसे जानते हो? मैं घबरा गया। मैंने कहा, नहीं नहीं, बस यूं ही मेरी जुबान चल गई थी, मुझे क्या मालूम कि वो कौन था। असल में ये मेरा तकिया कलाम बन गया है, मैं इससे बहुत परेशान हूं। मैंने बात बनाने की कोशिश की। मुझे एहसास हुआ कि दूसरे लोग तो मेरी बात से मुतमईन हो गए हैं, लेकिन एक आदमी की आंखों में मैंने अजीब सी चमक देखी। उस दौरान गुफ्तगू भी बार बार मुझे घूर रहा था। एक शख्स कहने लगा, यहां पहले भी ऐसे कई वाकयात हो चुके हैं। कहते हैं कि चुनिया के खंडरात में कोई खजाना दफन है और खजाने पर कोई रूह पहरा दे रही है। कुछ लोग काला इल्म सीख कर उस रूह को अपने काबू में करने की कोशिश करते हैं और अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। क्यों मियाँ जी, मैंने सही कहा ना? एक नहीफो नज़ार बूढ़े ने जवाब में खांसना शुरू कर दिया। जब खांसी रुकी तो वो आहिस्ता आहिस्ता कहने लगा, रफ़ीक बाऊ, तुम सब बावले हो, उधर कोई खजाना वजाना नहीं है। पाकिस्तान बनने से पहले जब ये हिंदुस्तान था, यहाँ चूनिया में हिंदू बहुत बड़ी तादाद में रहते थे। ये लोग अपने मुर्दे दफनाते नहीं हैं, उन्हें जलाकर राख दरिया में बहा देते हैं। चूनिया में दस्तूर ये था कि हिंदू अपने मुर्दों को जलाने के बाद राख जमा करके एक देग में भरकर उधर खंडरात में जाकर दफन कर देते थे। फिर हिंदुस्तान तकसीम हो गया, पाकिस्तान बना तो हिंदू यहाँ से भारत चले गए। फिर बहुत से नए लोग यहाँ कर आबाद हुए और यहाँ के पुराने मुसलमान घरानों में से भी बहुत से दूसरे शहरों में जा बसे। मेरे माँ बाप भी यहाँ से लाहौर चले गए थे। मेरा ख्याल है कि ऐसा हुआ होगा कि किसी ने खंडरात में कुछ खोदा खादी की होगी और एक आध देग निकल आई होगी। ये भी मुमकिन है कि किसी देग में से कोई
زیور وغیرہ برآمد ہو گیا ہو۔ بعض ہندو اپنی عورتوں کی لاش کے ساتھ زیور بھی رکھ دیتے ہیں، شاید کسی عورت کی راکھ کے ساتھ زیور بھی رہا ہو، وہ کسی کو مل گیا ہو، پھر مشہور ہو گیا ہو کہ یہاں خزانہ ہے۔ وہ بوڑھا اتنی لمبی گفتگو بڑی مشکل سے کر سکا۔ درمیان میں کئی مرتبہ اس پر کھانسی کا دورہ پڑا۔ پھر ڈرائیور نے بس سٹارٹ کر لی تو سب لوگ جلدی جلدی سوار ہونے لگے۔ میں نے دیکھا کہ وہ آدمی جو مسلسل مجھے گھور رہا تھا میرے سیدھے ہاتھ پر پیچھے بیٹھا ہوا ہے۔ اس کی نظریں اب بھی مجھ پر ٹکی ہوئی تھیں۔ بس جیسے ہی شہر سے باہر نکلی اور ویرانہ شروع ہوا، وہ آدمی اپنی سیٹ سے کھڑا ہو گیا۔ اس نے پستول نکال کر دھمکی دی کہ سب اپنی جگہ بیٹھے رہیں، کسی نے بھی ہلنے کی جرت کی تو جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، اور ڈرائیور سے کہا کہ وہ گاڑی روک دے۔ اس نے ہر مسافر سے نقدی اور زیور چھیننا شروع کر دیے۔ عورتیں اور بچے رونے لگے اور لوگوں کی بڑبڑاہٹ بڑھی تو اس نے ایک آدمی کے زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ لوگوں سے مال جمع کرتا ہوا جب وہ میرے پاس آیا تو اس کی آنکھوں میں چمک بڑھ گئی۔ اس وقت میری جیب میں سادھو کے دیے ہوئے 2000 روپے کے نوٹ اور کچھ 10 روپے کے نوٹ پڑے تھے۔ بقیہ 2000 روپے میں نے اپنی شلوار کے نیفے میں اڑس رکھے تھے۔ اس نے نہ ہی میری تلاشی لی اور نہ ہی میری جیب میں ہاتھ ڈالا، بلکہ پستول کا رخ میری طرف کر کے بولا، ہاں بھائی، مال کدھر ہے؟ جلدی سے مال نکال دے، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ میں حیرت کی تصویر بنا منہ کھولے کچھ دیر اسے تکتا رہا۔ اس نے پھر وہی جملہ دہرایا۔ اب میرے پاس کچھ ہوتا تو میں بولتا۔ اس نے میرے گریبان پر ہاتھ ڈالا اور مجھے گھسیٹنے لگا۔ میں نے مزاحمت کی تو اس نے مجھے پستول سے دھمکایا اور کھینچ کر بس کے دروازے سے نیچے دھکا دے دیا اور خود میرے سامان کی تلاشی لینے لگا۔ اس میں کپڑوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ سادھو کا سامان میں نے سرائے میں ہی چھوڑ دیا تھا۔ پھر وہ نیچے اترا۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ وہ دھاڑ کر بولا، کہاں ہے مال؟ میں نے کہا، کیسا مال؟ کہنے لگا، دیکھ، مجھ سے انجان بننے کی کوشش نہ کر۔ پھر اس نے مجھے اپنی لاتوں اور گھوسوں پر رکھ لیا۔ مجھے لڑائی بڑھائی کا خاک تجربہ نہ تھا، اس لیے اپنا بچاؤ بھی نہ کر سکا اور لہو لوہان ہوتا چلا گیا۔ اتنے میں ڈرائیور نے موقع غنیمت جان کر بس سٹارٹ کر لی، اور اس سے پہلے کہ وہ اسے لے کر فرار ہوتا، ڈاکو نے اس کے سامنے والے پہیے پر فائر کر دیا۔ سب لوگ پہلے ہی سہمے ہوئے تھے، اب مزید ڈر گئے۔ عورتیں تو باقاعدہ بین کر رہی تھیں اور جی بھر کر ڈاکو کو کوسنے دے رہی تھیں۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ وہ ماورائی نسوانی وجود جس کا مجھ سے رابطہ ذہن کے ذریعے ہوا تھا، آخر کہاں مر گیا؟ وہی تو زبردستی مجھے لاہور بھیج رہا تھا، اور اب جب کہ میں لاہور جا رہا تھا تو اس نے بھی مجھے چھوڑ دیا اور میری یہ حالت ہو گئی۔ میں نے دل ہی دل میں اسے بہت سی سلواتیں سنا ڈالیں۔ اچانک ڈاکو کے منہ پر کسی نے اس زور سے پنجہ مارا کہ اس کی چیخ سے نکل گئی۔ میں اس وقت زمین پر پڑا کراہ رہا تھا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا کہ کون بہادر ہے جو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اس وقت میری مدد کے لیے بس سے نیچے اتر آیا، مگر مجھے کوئی نظر نہ آیا۔ پھر اس ڈاکو کی کمر پر اس قدر زوردار ضرب لگی کہ وہ 4 قدم دور جا کر گرا۔ اب اس کے ہاتھ سے پستول بھی چھوٹ گئی۔ بس میں بیٹھے ہوئے لوگ حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ ڈاکو کو کسی نے اپنے ماورائی ہاتھوں میں اٹھایا اور زمین پر پٹک دیا۔ اس کے سر میں شدید چوٹ آئی تھی، لیکن وہ بہت سخت جان تھا۔ دوبارہ اٹھ گیا، لیکن ابھی سیدھا کھڑا نہیں ہو سکا تھا کہ ایک زوردار ضرب اس کے منہ پر لگی اور وہ دوبارہ زمین پر آ گرا۔ اب اس پر بھی خوف طاری ہو گیا تھا۔ اس نے دونوں کانوں کو ہاتھ لگایا اور ہاتھ جوڑ کر آسمان کی طرف دیکھا اور مخالف سمت میں بھاگتا چلا گیا۔ جب وہ کافی دور چلا گیا تو بس کے سارے مسافر نیچے اترائے اور پھر سب نے ہی میری سیوا شروع کر دی۔ کسی نے مجھے پانی پلایا، کسی نے میرے زخم صاف کیے اور مرہم پٹی کی۔ اتنی دیر میں بس کا پہیہ تبدیل ہو گیا تھا۔ اس میں اگلی 3 سیٹیں مسافروں نے خالی کر دی تھیں تاکہ میں لیٹ کر سفر کر سکوں۔ بس روانہ ہوئی تو میں نے دل میں ماورائی وجود کو پکارا، کہاں ہو تم؟ اس کی آواز آئی، میں یہی ہوں، گھبراؤ مت۔ میں نے کہا، واہ، بہت خوب، مجھے زبردستی لاہور روانہ کر کے تم خود غائب ہو گئی، اور اس ڈاکو نے تو مار مار کر میرا برکس نکال دیا تھا۔ میرا تو جوڑ جوڑ دکھ رہا ہے۔ ویسے یہ آدمی تھا کون، اور اتنے سارے مسافروں میں سے مجھ پر ہی مہربان کیوں ہو گیا تھا؟ اس نے کہا، دراصل یہ شخص اسی سرائے میں ٹھہرا تھا جہاں تم سادھو کے ساتھ ٹھہرے ہوئے تھے۔ اس نے شاید تمہاری اور سادھو کی کچھ گفتگو بھی سن لی تھی۔ اس وقت تو اسے کچھ اندازہ نہ ہو سکا، لیکن جب اس نے لاری اڈے پر لوگوں کی بات چیت اور تمہارا رد عمل دیکھا تو اسے شبہ ہو گیا کہ تم دونوں کھنڈرات میں چھپے خزانے کی تلاش میں آئے تھے، اور اپنے ساتھی کی موت پر تمہارا اطمینان دیکھ کر
اس کا شبہ یقین میں بدل گیا کہ تم نے خزانے پر اکیلے ہی قبضہ کر لیا ہے۔ یہ تھی اس ڈاکو کی روداد۔ اب تم سو جاؤ تاکہ تمہارے جسم کو کچھ آرام مل سکے۔ اس بس میں ایک ڈاکٹر بھی سفر کر رہے تھے۔ انہوں نے میری عارضی مرہم پٹی کر دی تھی اور اتفاق سے ان کے پاس پین کلر ٹیبلٹ بھی تھی جو انہوں نے مجھے کھلا دی تھی، اس لیے مجھے فوراً ہی نیند آ گئی۔ میں سارے راستے بے خبر سوتا رہا۔ جب لاہور آ گیا اور گاڑی اپنے آخری سٹاپ پر پہنچی تو کنڈکٹر نے مجھے جگایا۔ نیند کے دوران میں نے دیکھا کہ نعیم چاچا میرے ساتھ ساتھ ہیں۔ یہ کوئی ریتیلا میدان ہے جس پر 14ویں کے چاند کی کرنیں پھیلی ہوئی ہیں۔ ہم میدان کے گرد چکر لگا رہے ہیں۔ میں نعیم چاچا سے جی بھر کر باتیں کر رہا ہوں۔ ہماری آپس میں جو باتیں ہوئیں بیدار ہونے پر میرے ذہن سے بالکل محو ہو گئیں۔ اس خواب کے آخر میں نعیم چاچا نے ایک گلاس مجھے تھمایا۔ اس گلاس میں دودھ تھا۔ ان کے کہنے پر میں نے دودھ پی لیا، اور حیرت کی بات یہ کہ جب میں بیدار ہوا تو میری زبان پر دودھ کا ذائقہ موجود تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں نے ابھی ابھی دودھ پیا ہے۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا، اور اس دوران ایک اور حیرت انگیز یہ بات ہوئی کہ میرے جسم پر زخم تو موجود تھے لیکن درد کا احساس بالکل نہیں تھا۔ میں حشاش بشاش اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا اور اپنا بیگ اٹھا کر بس سے اترا تو مسافر مجھے حیرت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ بس سے اتر کر میں نے روڈ کراس کی اور دوسری طرف خالی رکشے کا انتظار کرنے لگا۔ ابھی چند لمحے ہی گزرے ہوں گے کہ کسی نے پیچھے سے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر میرے نام سے مجھے پکارا۔ میں ہڑبڑا سا گیا۔ پلٹ کر دیکھا تو ایک فقیر کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسی زبردست چمک تھی کہ میں زیادہ دیر تک اس کی آنکھوں میں نظر جما کر نہ دیکھ سکا۔ مجھے یہ فقیر کچھ جانا پہچانا سا لگ رہا تھا، نامعلوم کون ہے۔ یہ سوچ کر میں نے 5 روپے کا نوٹ اسے دینا چاہا۔ فقیر نے نوٹ کی طرف کوئی توجہ نہ دی بلکہ کہنے لگا، چل میرے ساتھ چل۔ میں نے کہا، کیوں؟ فقیر نے کہا، اوئے سیدھی طرح چلتا ہے یا باندھ کر لے جاؤں؟ میں نے کہا، اچھی زبردستی ہے بھائی، کون ہو تم؟ اس نے کہا، ابے تو مجھے پہچانتا نہیں؟ پھر میرے ذہن میں ایک جھماکا سا ہوا۔ یہ تو وہی فقیر ہے جو ٹھٹھا سے لاہور آتے ہوئے ٹرین میں ملا تھا، اور اس نے نیولے کا سر میرے ماتھے سے رگڑ دیا تھا، اور پھر سادھو کی ساری شکتی اور ساری ماورائی صلاحیتیں ختم ہو کر رہ گئی تھیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اس فقیر نے میری مدد کی تھی، اور اسی کی وجہ سے مجھے اس سادھو کے چنگل سے خلاصی ملی تھی۔ دوستو، یہ دلچسپ کہانی ابھی جاری ہے۔ اس کا اگلا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے، جس کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس لنک پر کلک کیجیے اور پہنچ جائیے اس کہانی کے اگلے حصے پر، اور ہمارے چینل حیدر وائس کو سبسکرائب کیجیے